जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अ, अमेरिका के अंदर नॉर्मली ये बातें मैंने कभी सुनी नहीं है कि अमेरिकी हुकूमत या वाइट हाउस ये कह रहा हो कि हम अमेरिका जो है भारत की को एज ए ग्रेट पावर इमर्ज होने में पूरी सपोर्ट देता है और उसके साथ खड़ा होगा। सो द इंडियंस इमर्जेंस एज ए ग्रेट पावर जो है अमेरिका उसकी सपोर्ट करता है। ये जॉन किर्बी ने कहा, जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को जो है वो स्पोक्स पर्सन है। अब आप इमेजिन करें, वाइट हाउस ये कह रहा है। इससे पहले आपको पता है कि ये जो लेवल ऑफ कोऑपरेशन है ये कहाँ पे चला गया है। मोदी साहब और बाइडेन साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा जी हम नए चैप्टर लिख रहे हैं, हिस्ट्री में नया चैप्टर लिख रहे हैं। और मोदी बाइडेन मीटिंग में ये तय हुआ और मोदी साहब ने वहाँ पे ये कहा कि वाशिंगटन हमारा वन ऑफ आर मोस्ट, इट मीन्स कि और भी हैं। जारी बात है, ये बातें करनी होती हैं, वन ऑफ आर मोस्ट। वो ये तो नहीं कह सकते दी ओनली, और या दी मोस्ट भी नहीं कह सकते, दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिफेंस पार्टनर नहीं कह सकते। इसका मतलब होता है कि एक कल ही है, ठीक है। सो उसने कहा कि इज वन ऑफ द मोस्ट, इट मीन्स ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज है। तो उन्होंने कहा और भी हमारे यहाँ रशिया भी होगा एंड सो एंड सो। सो ये जो चीज़ है, ये उन्होंने जो की है कि अब बाइडेन साहब और मोदी साहब अब बार बार एक चीज़ आ रही है, क्या जी? एक एग्रीमेंट हुआ है जी जनरल इलेक्ट्रिक का, और वो इंडिया के स्टेट ओन्ड हिंदुस्तान जो एरोनॉटिक्स है वो को प्रोड्यूस करेंगे F414 जेट इन इंडिया के अंदर, ठीक है जी। इसी तरह F8 जो 18 सुपर जो हॉर्नेट हैं वो, और इंडिया का जो तेजस हैं, इस तरह की जो एयरक्राफ्ट हैं इनके ऊपर भी काम हो रहा है। और दूसरा ये जो रिसेंटली हमने बात की थी कि जो जनरल एटॉमिक्स है वो MQ-9B प्रेडेटर आर्म ड्रोन्स इंडिया को देगा। सो अब आप इमेजिन करें कि गल्ला किधर दियाँ किधर हो गई हैं भाईजान, ठीक है जी। और मोदी साहब ने जो वहाँ पर मज़े की बात की, दैट वाज वेरी इंटरेस्टिंग। उन्होंने कहा डेमोक्रेसी तुम्हारे डीएनए में, ये तो हम तो हैं डेमोक्रेट्स, ये जो बातें कर रहे हैं ये तो हमारे लिए बड़ी सेक्रेड है, ये वैल्यूज़ है, शेयर्ड वैल्यूज़ हैं। बाइडेन साहब से भी ये सवाल हुआ, लेकिन मोदी साहब ने ये जो इस चीज़ को बड़े तरीके से टैकल किया कि जी ये तो हमारे डीएनए के अंदर है। देखिए, दो चीज़ें मैं वैसे पर्सनली दो इसको समझता हूँ। एक है कि स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी, बिकॉज इंडिया का स्टेटस बहुत तेज़ी से ऊपर उठा। जब वो तेज़ी से ऊपर उठा तो एक्सपेक्टेशंस बढ़नी शुरू हो गई, फिर वो सवाल जवाब, फिर वो जो शॉर्ट कमिंग्स है। अगर इंडिया मिड साइज पार, ये एक मिडल पार के तौर पे रहेगा तो सवाल ज़्यादा नहीं होंगे और चीज़ें डिस्कशन होंगी। लेकिन क्योंकि इंडिया बड़े उसका स्टेटस बड़ी तेज़ी से उठा, तो उसकी वजह से उनको फिर वो जो क्वेश्चन आंसर फिर वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो हुए। और जो ये आप ज़ाहिर बात है, डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी ह्यूमन राइट्स मीडिया ये चीज़ें जो हैं, ये ज़ाहिर बात है वो हुई। लेकिन जैसे मैंने थोड़े दिन पहले 2 दिन पहले कहा था कि इंडिया को अमेरिका प्रॉपर ग्लोबल साउथ का लीडर बना रहा है, और अमेरिका चाहता है कि इंडिया ग्लोबल साउथ की लीडरशिप ले। ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल वक्त है। अभी हम समझ नहीं ना पा रहे, क्योंकि जैसे अमेरिका ने ये बात कर दी है कि जनाब हम क्या उसे बोलते हैं, इंडिया को जो हम उसकी लीडरशिप जो है वो इमरजेंस एज ए लीडर हम सपोर्ट करते हैं। तो ग्लोबल साउथ इसका, तो ग्लोबल साउथ में इंडिया चाहता है कि हम चाइना को कम्पीट करें, या एटलीस्ट वो एक अपनी पोजीशन रखता है। और ग्लोबल साउथ में पाकिस्तान भी मौजूद है, इंडिया का नेबर है। इंडिया ने बड़ी खूबसूरती से पाकिस्तान साइड जितना भी वेस्ट एशिया है सबको ब्लॉकेड करके, तो उन्होंने सारा इंडो पैसिफिक वो समझते हैं दुनिया ही उस तरफ है। बाकी उन्होंने सेंट्रल एशिया, अफगानिस्तान और उनके साथ जो है ना वो इस तरह के ताल्लुक रखे हुए हैं कि इनको क्या चाहिए इनको थोड़ा थोड़ा देते रहो। दे आर प्लेइंग वेरी वेरी स्मार्ट। घर में उनके बड़ी टेंशन हैं, महंगाई है, सारा कुछ है। खैर उतनी डबल डिजिट तो महंगाई नहीं है जितनी पाकिस्तान में है, लेकिन फिर भी दे हैव मैनेज्ड इट। बेरोज़गारी है इंडिया के अंदर 50,000 किस्म के चैलेंज है। वहाँ से यूथ से पूछें, लोगों को उतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली। देर आर मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पीपल हु आर जॉबलेस इन इंडिया एट द सेम टाइम, बट देर आर मिलियंस एंड मिलियंस हु आर मेकिंग बिलियंस, ठीक है जी, एंड हु आर मेकिंग मिलियंस। सो वो जारी बात है, जैसे जैसे चाइना ने बहुत सारे लोगों को
बिलो पावर्टी शिफ्ट किया था, तो ज़ाहिर बात है टाइम लगता है, ये नेचुरल प्रोसेसेस होते हैं, इसमें इट टेक्स ओवरनाइट, ये रात को ये नहीं है रात ही सोचा था सवेरे सारी दुनिया अमीर हो गई, इट टेक्स टाइम, वो जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है वो नीचे जाते जाते उसको बड़ा टाइम लगता है। बट एनी हाउ, ये जो अब सिचुएशन है इसमें आके वो जो मोदी साहब ने वहाँ पे बातें की और कांग्रेस में ख़ताब किया, अब इमेजिन करो सेकंड टाइम कांग्रेस से ख़ताब करवा रहे हैं उसे, ठीक है, एक ही टेन्योर के अंदर स्टेट डिनर, क्या क्या नहीं इन्होंने दिया हुआ, क्वाड, देखे ना अमेरिका बस खुश हुए है, वो जो खुश है वो उसकी ज़रूरत है, उन्होंने हर चीज़, और साढ़े पंजाबी कहते हैं डोल दी, ठीक है जी, उन्होंने डोल दी, उन्होंने कहा लो फड़ो खाओ मौजा मारो तुसी। अब देखें ये जो कॉन्फिडेंस है इंडिया का, इसको पूरी दुनिया वॉच कर रही है, ये इंडिया सारे का सारा लेके जाएगा ग्लोबल साउथ में और जाके कहेगा कि भाई हाँ जी कि जी करो, ये अब हम हैं आपके नए माँ बाप, हम हैं आपको नए चलाने वाले इस खित्ते में। सो ये इंडिया ने बेसिकली आउटसोर्स करिए, सारा यूरोप इसमें बड़ा परेशान है, मैं आपको बात बताऊं, बिकॉज यूरोपियंस बिलीव कि ये हमारा और अमेरिका का जॉइंट प्रोजेक्ट होने चाहिए थे। लेकिन क्वेश्चन ये है कि ये जो राइज ऑफ मल्टी पोलर वर्ल्ड है, ये बेसिकली दैट टेल्स कि राइज ऑफ मल्टी पोलर वर्ल्ड ये बताता है हमें कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना। राइज ऑफ मल्टीपोलर वर्ल्ड हमें ये बताता है कि हमारे लिए क्या चैलेंजेस हैं, हमारे लिए क्या इश्यूज हैं, जिसे वो कह लें कि, और वो चैलेंजेस और वो इश्यूज ये हैं कि भाई नए लोगों को किस तरह मेन स्ट्रीम करना है, ठीक है जी। अभी फॉर एग्जांपल मैं देख रहा था कि अगर 70 लोगों ने प्रेसिडेंट बाइडेन को लेटर लिखा है अमेरिकन लॉ मेकर्स ने कि ह्यूमन राइट्स डिस्कस करो, उन्होंने नहीं किया, उन्होंने कहा कोई मसला नहीं है, ठीक है जी। वो जो जॉन किर्बी हैं यूएस नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के कोऑर्डिनेटर और स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन के हेड हैं, उन्होंने कहा कि ये जो ये जो क्वेश्चन उनसे किया गया, और उन्होंने कहा कि हम जो है वो इन ये सारी चीज़ें जो हैं आप जाके देखें, इंडिया हमारा क्रिटिकल स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और अगली डेकेड्स तक रहेगा, इन कमिंग डेकेड्स, बिकॉज वो तो लंबा सोच रहे हैं, उनको पता है, वो चाइना को देख के बता रहे हैं कि इंडिया हमारा पार्टनर होगा, वो इंडिया को देख के नहीं बता रहे कि इंडिया हमारा पार्टनर होगा। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंडिया इटसेल्फ, इंडिया की जो पोटेंशियल है वो अपनी जगह, इंडिया की मार्केट, इंडिया के रिसोर्सेज, इंडिया के अंदर पोटेंशियल, इंडिया की यूथ, इंडिया के वो लोग, दोज हु आर एन एसेट फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स, बट दे आर आल्सो लुकिंग टुवर्ड्स चाइना, सो दिस इज डबल एज जो इंडिया को फ़ायदा मिल रहा है। वो जैसे वो मैंने कहता है ना, जॉन किर्बी ने ये कहा कि हम इंटरनेशनली जो इंडिया रोल प्ले करेगा हम उसको सपोर्ट करेंगे, इंडो पैसिफिक और इन चीज़ों में, ऑल दैट, लेकिन असल में जो चीज़ें हैं वो तो सारी डिफेंस के वाले से हैं, और डिफेंस में इंडिया गेम ये कर गया कि इंडिया ने को प्रोडक्शन एंड टेक ट्रांसफ़र प्लान्स ले आया है वहाँ पे, ठीक है जी। जिससे वो ये कहते हैं कि ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है, ये जो जनरल इलेक्ट्रिक हो गई, ये जो जनरल एटॉमिक हो गया, जो नेक्स्ट जनरेशन डिफेंस पार्टनरशिप इंडिया की और इनकी आपस में हो गई है। तो अब आप इमेजिन करें, को प्रोडक्शन एंड टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, दिस इज़ व्हाट दे आर लुकिंग फॉर, को प्रोडक्शन एंड टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, दिस इज़ व्हाट दे आर लुकिंग फॉर। ये चीज़ जो है वो इंडिया को फ़ायदा देगी, और ये इन्होंने जो एक जॉइंट स्टेटमेंट आई है उसमें भी ये बातें हुई हैं। सो आप ये इमेजिन कर लें कि कितने बड़े पैमाने पे इंडिया को ये वो जो उसके जो ग्लोबल पावर है उसका स्टेटस, वो आप देखें ना कि जब वो वज़ीर-ए-आज़म मोदी आता है, वो कहता है आके पहले शोर मचा दिया है अमेरिका में कि मैं $3 बिलियन के MQ-9B आर्म ड्रोन्स ले रहा हूँ, तो उन्होंने तो खुश होना है कि यार पैसे लेके आया। व्हाइट हाउस कहता है ठीक है जी, इन्होंने 500 जहाज़ इनको चाहिए, एयरक्राफ्ट चाहिए, ठीक है यार, ये देखो 1 मिलियन जॉब्स अमेरिका में क्रिएट करेगा। तो व्हाइट हाउस खुश हो रहा है, यार ये हमारा इस तरह का नेबर भूखा नेबर नहीं है, जो कंगला नेबर नहीं है, जो जिसको हमने जाके देने ही है। जैसे हमारा तो आदत है ना कि हम जाके वो मांगते हैं मांगते हैं मांगते हैं, ठीक है। हमारे बारे में मशहूर है कि पूरी दुनिया में कि हमारी जो लीडरशिप है ना, वो क्या करती है, वो एक ही चीज़ उसकी है, फॉलो द मनी, फॉलो द मनी। हम लोग सिर्फ फॉलो करते हैं पैसे को, पैसा किधर से आ रहा है और ये हमारी जेब में कैसे जा सकता है। ये वो जो ज़ाहिर बात है, हमारी लीडरशिप का जब ये रवैया, हमारी लीडरशिप के बारे में जब ये चीज़ें होंगी, ठीक है जी, तो तकलीफ़ तो होगी ना फिर। अभी सुनने में मैं ये देख रहा था कि अमेरिका की जो नेवी है उसने एक मास्टरशिप रिपेयर एग्रीमेंट जो है वो किया है, और एक चेन्नई की कंपनी के साथ चेन्नई में एक होगा, और ये आप देखें कि ये यूएस नेवी इंडियन नेवी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है।
ہم تو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیں آئی ریلی وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ ہماری لیڈرشپ کے کیا پلانز ہیں. انڈیا جو ہے وہ انویسٹ کرے گا $2 بلین کس میں؟ یو ایس کی سیمی کنڈکٹر میں. اور اب یہ دیکھیں نا کہ وہ جو ہمارے جو آتے تھے لیڈرشپ، یا تو وہ سیکیورٹی کے لیے آتے تھے، ٹھیک ہے، یا وہ ان چیزوں پہ آتے تھے کہ بھائی ہمیں وہ دے دو، پیسے دے دو، یا ہمارا سیکیورٹی کوآپریشن ہوتا تھا، یا اتنے پیسے ادھر جائیں گے، ٹھیک ہے جی. ابھی انڈین فارمز جو ہیں وہ جیسے میں نے بتایا $2 بلین لگائیں گی نئی مینوفیکچرنگ میں ان کولوراڈو کے اندر، اور اسٹیل کے اندر کولوراڈو میں سولر میں انویسٹمنٹ کریں گی، اوہایو میں اسٹیل میں انویسٹمنٹ کریں گی، ساؤتھ کیرولائنا میں انڈین جو ہے وہ فائبر آپٹک میں انویسٹمنٹ کریں گے. مجھے یاد ہے میں نیو یارک ٹائم اسکوائر میں گیا آج سے کچھ 4-6 ماہ پہلے، تو 6 ماہ پہلے میرا خیال ہے. تو وہاں پہ میں گزر رہا تھا، تو وہ جو کیا ایک مجھے اسٹیل کا جو ہے نا وہ آئی تھنک ہول، وہ کیا ہول ہوتے ہیں جو اس کو وہ جو کور تھا وہ میں دیکھ رہا تھا ایک. اچھا، اس کور کے اوپر جو کمپنی تھی آئی تھنک وہ ٹاٹا تھی یا کوئی اور تھی، پتہ نہیں، میڈ ان انڈیا لکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے. تو دیٹس ویئر آئی سا اٹ، جسٹ شیئرنگ اٹ کہ انڈیا جو ہے دے آر میکنگ اٹ، کہ ان کی جو چیزیں ہیں وہ یہ صرف میک ان چائنا نہیں ہے، میک ان انڈیا امریکہ پہنچ سکے. اسی لیے یہ کولوراڈو، اوہایو، ساؤتھ کیرولائنا کے اندر یہ ساری کی ساری جو مینوفیکچرنگ ہے یہ آ رہی ہے. اور ابھی وہ کہہ رہے ہیں امریکہ کو یہ ہے کہ ہم اپنی سیمی کنڈکٹر جو سپلائی چین ہے ان چیزوں کو سیکیور کریں. انڈیا کو یہ ہے کہ ہم اس ایمرجنگ ٹیکنالوجی، کرٹیکل ٹیکنالوجی کے اندر گھس جائیں، ٹھیک ہے جی. ابھی جیسے کہ اسی طرح ایک مائکرون ٹیکنالوجی ہے، وہ انڈیا میں میرا خیال ہے $2.75 بلین کی اسٹیٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. سو دیکھیں، جب دو بڑے لیڈر مل رہے ہیں، مودی بڑا لیڈر بن گیا بھائی اس وقت. مودی از ناٹ اے لیڈر، اور مودی از ناٹ اے پرسن جو کہ ایک عام جو ہے وہ شخص ہے. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ یو ایس، چائنا، انڈیا جو ہے وہ یوکرائن کے اوپر ٹاکس کریں. اور وہ اچھا، یہ اب نئی ٹرم شروع ہو گئی ہے، وہ میں دیکھ رہا تھا زیلنسکی صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو گلوبل ساؤتھ کے لیڈر ہیں وہ ان سے بات کریں گے. گلوبل ساؤتھ کا لیڈر سے مراد یہ تھا بیسیکلی زیلنسکی صاحب کا کہ وہ جو چائنا کا پلان ہے نا، ہم اس کو اتنا لمبا چوڑا نہیں مانتے، ہم بیچ میں انڈیا کو بھی لے کے آنا چاہتے ہیں. سو اٹس ناٹ اونلی دا چائنا دیٹ شوڈ کنکلوڈ اے ڈیل، سو اٹ شوڈ بی این انڈین، انڈیا شوڈ بی اور پارٹ آف دیٹ، اینڈ اٹ شوڈ بی لائک یار یہ امریکہ کا جو پارٹنر ہے وہ انڈیا ہے، ٹھیک ہے. سو انڈیا اینڈ چائنا بوتھ کنکلوڈنگ اے ڈیل آن یوکرائن، دیز آر دی آپٹکس. سو یہ جو یو ایس، چائنا، ایون کہ جاپان، یہ جو ہیں یہ ایک سننے میں آ رہا ہے کوپن ہیگن کے اندر ایک یہ جو یوکرائن والا مسئلہ ہے اس کے اوپر میٹنگ کرنے جا رہے ہیں. سو دیٹس ویئر دا لیڈرشپ از گوئنگ. سو یو ایس سننے میں آ رہا ہے کہ انڈیا کے امریکی نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہوں گے وہاں پہ، اسی طرح جو سعودی عرب، باقی ممالک کے لوگ بھی ہوں گے. یہ تو اس لیول پہ انڈیا جا چکا ہے کہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ آج یوکرائن کی ڈسکشن کر رہا ہے. وہ اسی لیے کر رہا ہے نا بیکاز ان کے جہاز میں تیل ہے. دوسرے لفظ ہیں مطلب ان کے بندے تو پہنچ سکتے ہیں. ہماری پوزیشن تو افغانستان والی ہے نا کہ ہم نے افغانیوں سے بات کرنی ہوتی ہے تو ہم ان کو جہاز بھیجتے ہیں کہ ساڈے نال آؤ گل کر جو. ہم ان کو جہاز بھیجتے ہیں، آؤ پاکستان بات کر. جو ہمارے لیڈر کی یہ کہتے ہیں ہمارے پاس جہاز ہوتا ہے، ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ اور مات میں ہمیں پیسے دے دو، پیٹرول اسی اپنا پوانا. ہم ان کو لوگوں کو اور جو ہے وہ کھینچ لیتے ہیں. سو یہ چیزیں ہیں، دیٹس ویئر دا پرابلم از، دیٹس ویئر دا چیلنج ہے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو نہ تو ادراک ہے، نہ اس کو سمجھ ہے، نہ ان کو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ یہ چیزیں ہو کیا رہی ہیں. واٹ از اٹ وچ از گوئنگ آن رائٹ ناؤ، یہ ہو کیا رہا ہے اور ہمیں کون سی ڈائریکشن لینی ہے، ہمارا مستقبل کس طرف ہے. ہمیں کون سی وہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ڈائریکشن پکڑنی ہے. کہ یار اگر انڈیا، آپ بھی دیکھیں انڈین میڈیا سارا امریکہ میں گھوم رہا ہے، وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور کیا اس کو کہتے ہیں، امریکن میڈیا سے انٹریکٹ کر رہا ہے، ایکسچینج ہو رہے ہیں، ڈسکشنز ہو رہی ہیں. گو کہ انڈین میڈیا لارجلی کمپرومائز ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. آئی وونٹ سے کہ اس کو کوئی بڑا وہ ہے، لیکن انڈین میڈیا جو ہے وہ لارجلی کمپرومائز ہے فار سو مینی ریزنز. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو میڈیا کے بزنس ماڈل ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. پاکستان کا میڈیا بھی سارا کمپرومائز ہے، اے ٹو زی، الف تو لے کے تو یہ تک.
اے ٹو لے کر زیڈ تک سارا کمپرومائز ہے، بیکاز ان کے بزنس ماڈل اس طرح کے ہیں، اور جو لوگ یہ میڈیا انڈسٹریز میں آتے ہیں اتنے کمزور ہوتے ہیں بیکاز دس از بیکم ٹو ایکسپینسو ٹو ہیو اے میڈیا ہاؤسز کے پھر آپ کے وہ جو بزنس مین ہوتے ہیں ان کے اور بہت سارے بزنس ہوتے ہیں، تو وہ اپنے ان بزنسز کو بڑھانے کے لیے وہ اور گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو یہ ایک وشیش سائیکل ہے جس کا میرا خیال ہے پوری دنیا میں یہ چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہیں. لیکن پیورلی یہ جو چیزیں ہیں وہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ جو گریٹ پاور مومنٹ ہے انڈیا کا، ٹھیک ہے جی، وہ آ چکا ہوا ہے. اور لیکن کیا یہ جو کویشچن بنتا ہے کہ کیا انڈیا امیڈیٹلی ایک ریجنل پاور سے گریٹ پاور میں شفٹ کیسے کرے گا؟ تین چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں بوائز اینڈ گرلس، آپ کی ڈیفنس، اکانومی اینڈ پالیٹکس. پولیٹیکلی کتنے وائبرنٹ ہیں دنیا میں، آپ کو کہاں کہاں دیکھا جاتا ہے، کیا انڈیا یوکرائن میں کوئی رول پلے کر سکتا ہے، انڈیا گلوبل کانفلکٹس میں رول پلے کر سکتا ہے، اکانومی میں کیا انڈیا سری لنکا یا باقی کسی ملک کو ہیلپ کر سکتا ہے. جیسے فار ایگزامپل ہم نے ریسنٹلی افریقہ کی بات کی کہ انڈیا افریقہ میں بڑی انویسٹمنٹس کر رہا ہے، اسی طرح ڈیفنس میں کتنا ہے. سو انڈیا اس طرح گریٹ پاور نہیں ہے، لیکن انڈیا کی جو پاور پروجیکشن ہے وہ بہت تیزی سے ہو رہی ہے. وین اٹ کمس ٹو ڈیفنس فار ایگزامپل، کیا انڈیا ڈپینڈنٹ ہے دنیا کے اوپر؟ یس، لیکن انہوں نے آتم نربھر وہ جو شروع کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، انڈیجنس ڈیولپمنٹ اور وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ شروع کی ہوئی ہیں انہوں نے اس کو. سو یہ جو دیٹ ٹیلز اس دا اسٹوری کہ ڈیفینس میں وہ ڈپینڈنٹ ہیں بٹ دے وانٹ اٹانومی، اکانومی میں وہ ڈپینڈنٹ ہیں بٹ دے وانٹ این اٹانومی اینڈ دے ہیو پلانز اینڈ آل دس. سو پولیٹیکلی دے آر ناٹ دیٹ مچ politically at home they are stable, but can they have a political solutions for so many other things, for the countries, for the region, is yet to see. So یہ بہت سارے انڈیکیٹرز ہوتے ہیں میرا خیال ہے جن کو سمجھنا چاہیے اور سمجھنا، بٹ اٹ ٹیکس ٹائم، اس ناٹ جسے وہ کہتے ہیں نا یہ اوور نائٹ چیز نہیں ہے. بٹ لیٹ سی what comes out of this. اس کو ابھی پرائم منسٹر مودی کو واپس جانے دیں and then we will have a detailed discussion with different people to understand what has actually happened. Thank you.